को खैर मकदम है आपका कश्मीर हेडलाइंस में। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है पीपल्स कॉन्फ्रेंस के पीएससी चेयरमैन निज़ामुद्दीन भट्ट साहब। खैर मकदम है आपका। वालेकुम सलाम, वेलकम टू यू टू। जी आप बताएं कि जो सरकार ने स्टेटमेंट पास किया है कि जम्मू कश्मीर के अवाम को अब अपने मकानों और ज़मीनों का टैक्स भरना होगा, आप इस हवाले से क्या कहेंगे? टैक्स के इशू में पीपल्स कॉन्फ्रेंस ने सबसे पहले वाजिया किया है कि ये एक बोझ डाला जा रहा है लोगों पे, क्योंकि कंपैरिजन किया जा रहा है जैसे ये टैक्सेस हैं बड़ी बड़ी सिटीज़ में जो डेवलप्ड सिटीज़ हैं, अल्ट्रा मॉडर्न सिटीज़ हैं, जिनको वहाँ स्मार्ट सिटी का कॉन्सेप्ट तकरीबन 20-20 साल पहले मिला है, जैसे मुंबई हो या दिल्ली हो या बेंगलोर हो, इस तरह की सिटीज़। अगर वहाँ इस तरह का टैक्स आयद किया जाता है तो समझ में आने वाली बात होती है, क्योंकि वेलफेयर स्टेट का कॉन्सेप्ट होता है पैसा जमा करो लोगों के लिए और लोगों पे खर्च किया होता है पहले, फिर ख़जाने में अगर कोई कमी बेशी रहती है, फाइनेंसिस का मैनेजमेंट करना होता है तो फिर लोगों की तरफ वापस जाना पड़ता है, लेकिन बोझ बन के नहीं, बोझ बना के नहीं, नॉट एज ए बर्डन बट एज ए कोऑपरेटिव एक एक्ट होता है, ये कोऑपरेटिव एक्ट बिटवीन स्टेट एंड इट्स पीपल। यहाँ जो हमारी स्टेट है यूटी, जो श्रीनगर सिटी हो या जम्मू सिटी, ये अंडर डेवलप्ड सिटीज़ हैं, इनमें न ड्रेनेज का कोई इंतज़ाम है, न इलेक्ट्रिसिटी 24 आवर्स मिलती है, और इलेक्ट्रिसिटी का जो नेटवर्क है वो इतना शैबी होता है कि इट ऑलमोस्ट काजेस डेंजर टू पीपल। और स्लम एरियाज़ हैं, म्यूनिसिपैलिटी में जो हेल्थ हाइजीन का कॉन्सेप्ट होता है वो बहुत ट्रेडिशनल है अभी तक, यानी जो भी एक डेवलप्ड सिटी का कॉन्सेप्ट है हर लिहाज से, जो वो डेवलप्ड हो हेल्थ हाइजीन के हिसाब से, इंफ्रास्ट्रक्चर के हिसाब से, इन्वायरमेंट के हिसाब से, पोल्यूशंस ना हों, बाकी चीज़ें ना हों, या रोड नेटवर्किंग के हिसाब से, ऐसा तो अभी कुछ नहीं। यहाँ आप ट्रैफिक जाम ही देखो कितना रहता है, यहाँ एक बारिश की बूंद पड़े तो सड़कों पे आ जाता है सारा पानी। यहाँ इलेक्ट्रिसिटी का इंतज़ाम देखो, जैसे मैंने पहले बोला शैबी है, स्लम एरियाज़ हैं, पार्क्स का कोई बड़ा इंतज़ाम नहीं है, इन्वायरमेंट फ्री या इन्वायरमेंट फ्रेंडली सिटी नहीं है ये अभी तक, लिहाजा यहाँ टैक्स लगाना इलॉजिकल है, एंटी पीपल है। जी आप बताएं हमें कि अभी इलेक्शन आने वाले हैं और उसमें बीजेपी बहुत सारी मतलब पार्टीज़ आने वाली हैं, तो ये पीपल्स कॉन्फ्रेंस के लिए चैलेंजिंग होगा, आप इसमें क्या बोलेंगे? ठीक है, इलेक्शन हर एक के लिए चैलेंज होता ही होता है, पीपल्स कॉन्फ्रेंस के लिए इस लिहाज से चैलेंज है कि पीपल्स कॉन्फ्रेंस बहुत ज़्यादा लोगों के इश्यूज़ उठाती है, और इसमें जितने भी इस वक्त के डिस्पेंसेशन में लोग हैं वहाँ वॉइस नहीं होती है, हमारी भी नहीं है, दूसरों की भी नहीं है, सुनवाई नहीं होती है। जैसे आपने एक रेफरेंस से भी दे दिया टैक्सेस का, जितने भी लाज यहाँ बने यूनिलेटरली बने, लोगों को पूछा नहीं गया और लोग नाखुश हैं हर एक कानून पे। तो जहाँ इस तरह का माहौल हो, या जो पार्टी इन पावर है दिल्ली में, उसके बारे में भी लोगों को थोड़ी सी आशंकाएं हैं, तो उस लिहाज से इंस्टीट्यूशंस का भी जो यहाँ पे एक क्वेश्चन मार्क सा लगा है, उस लिहाज से हमारे लिए भी दूसरों के लिए भी चैलेंजिंग है। लेकिन हमारे लिए एक और जो बड़ा चैलेंज है वो ये है कि जो यहाँ ट्रेडिशनल पार्टीज़ रही हैं इन पावर, इन एब्सोल्यूट पावर, जिन्होंने डिसीजंस लिए हैं दिल्ली के साथ या इनसाइड असेंबली, आज जो हम देख रहे हैं हेल्पलेसनेस लोगों में, कॉन्स्टिट्यूशनल जो राइट्स थे वो चले गए, आइडेंटिटी का सारा मसला भारी पड़ा, जो कवानीन बन रहे हैं वो लोगों के हित में नहीं हैं। ये सब जो माहौल बना, जितनी भी मेजर पार्टीज़ रही हैं जिन्होंने फ़ैसले लिए हैं, बहुत ज़्यादा वो फ़ैसले नकारे गए, वो कुछ नहीं कर पाए,
وہ 47 سے لے کر آج تک یہ کہتے آئے ہیں کہ ہم نے گارنٹیز لائیں, وی ول ڈیفینڈ دیم. گارنٹیز لانے کے بعد جو لیا گیا واپس, وہ اس کو بھی واپس نہ لا سکے. جو فائنلی لیا گیا اس کو واپس لانے کی بھی باتیں ہو رہی ہیں غلط طور سے. دے ہیو فیلڈ ایز پولیٹیکل پاور, ایز اے ریپرزنٹیٹیو پاور. تو ان کو اس بات کو لوگوں تک پہنچانا اور لوگوں کو اس بات پہ سہمت کرانا کہ جو کچھ بھی ہوا دلی کا اپنا قصور ہے ہی. دلی کے ایٹیٹیوڈس کشمیریوں کے تئیں آج تک ٹھیک نہیں ہیں, لیکن اس سے زیادہ جو ہمارا فیلئر ہوا ہے, ہماری لیڈرشپ کا فیلئر ہوا ہے, اس کو لوگوں کو سمجھانے کی ضرورت ہے. دیٹ از دی لارجسٹ چیلنج. سرکار ابھی روز روز کچھ نہ کچھ آرڈر پاس کر رہی ہے جس سے عوام کو تکلیف ہے, جس سے عوام خلاف ہے. اس سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں نے کہا یہ انڈیا از اے لارجسٹ ڈیموکریسی. یہاں آئین جو ہے ہمارا, اس کا کانسیپٹ ہے, تصور ہے ویلفیئر اسٹیٹ. یہ لوگوں کا ملک ہے, لوگوں کے لیے ہے. اگر لوگوں کے خلاف آپ کوئی سرکار آتی ہے, لوگوں کے ہی خلاف قوانین بناتی ہے, تو اس میں پھر آٹوکریسی یا ڈکٹیٹرشپ اور جمہوری سرکاروں میں کیا فرق رہے گا؟ جو قوانین بنتے ہیں, لوگوں کو اعتراض ہے کہ پاپولر گورنمنٹ نہیں ہے. پاپولر گورنمنٹ انڈیجینس نیسیسٹیز کو سمجھتی ہے. پاپولر گورنمنٹ لوگوں کے احساسات کو سمجھتی ہے. پاپولر گورنمنٹ لوگوں کے سامنے جواب دہ ہوتی ہے. آج کی ڈسپنسیشن نہ احساسات کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں, نہ وہ پبلک کے نزدیک ہیں, اور نہ وہ پبلک کا خیال رکھتے ہیں. اگر اس طرح کے قوانین, ان پاپولر قوانین بنائے جائیں بائی اے اسٹاپ گیپ ارینجمنٹ, یہ تو گورنرس رول ہے. اٹس ناٹ دیٹ پاپولر گورنمنٹ از ان پلیس. اور گورنرس رول ہمارے کانسٹیٹیوشن میں کوئی پرماننٹ فینامنا نہیں ہے. ایک ٹیمپریری اسٹاپ گیپ ارینجمنٹ ہو ٹل الیکشنز آر ہیلڈ. اور کسی بھی دنیا کے قانون میں آپ دیکھو جہاں آئینی حکومتیں قائم ہیں, جہاں جمہوریت ہے, آپ کہیں بھی دیکھو کوئی بھی اسٹاپ گیپ ارینجمنٹ بڑے فیصلے نہیں لیتی ہے. لہٰذا یہ جو فیصلے ہیں, کل کو اگر انتخابات ہوتے ہیں اور پاپولر گورنمنٹ آتی ہے, ان کو یہ نکارنے کا حق ہوگا. سو وائی میک لاز which will tomorrow be amended or abrogated. نہیں کرنا چاہیے. جی, اگر پیپلز کانفرنس اب سرکار میں آتی ہے تو آپ کشمیر کے عوام کے حق میں کیا کریں گے؟ کشمیر کے عوام کو دو طرح کی مجبوریاں ہیں. ایک یہ کہ یہاں ڈیولپمنٹ ہو ملک کے دوسرے حصوں کی طرح, اور وہ ہو یہ سمجھ کے کہ یہ ہمارا حق ہے, یہ نہیں کہ ہم پہ احسان ہے. جہاں جو کچھ بھی ہوا احسان جتایا جاتا ہے, اور جو کچھ ہونا باقی ہے اس کے لیے سوالات اٹھائے جاتے ہیں. وی ول گیو ڈیولپمنٹ وچ از بیسڈ آن انڈیجینس نیڈس. جو اس وقت کی ضرورتیں ہیں, جہاں لوگ بہت آگے گئے ہوں, وی ول ٹرائی ٹو کیپ پیس ود دیم ہو آر ڈیولپڈ. جہاں مزدور کو مزدوری ملے, ملازم کو ڈھونڈنے والے کو ملازمت ملے, تاجر کو اپنی تجارت چلانے کی آزادی ہو, اور اسٹیٹ کے جتنے بھی فائنانسز ہوں وہ لوگوں کے ہت میں وقت پہ استعمال ہوں اور اچھی طرح سے استعمال ہوں, جس کو آپ کہیں گے ہارمونیس ڈیولپمنٹ. ہارمونیس ڈیولپمنٹ کی کوشش کریں گے جس میں سب چیزیں آتی ہیں. یور اکانومی از سیف, یور کامرس از رننگ, your state is functional, your institutions get support, and you go in the pace with those who are already developed and go for further extra development. اس طرح کا ماحول پیدا کرنے کی کوشش کریں گے. ایک یہ جہاں کوئی مجبور نظر نہ آئے ایسی کوشش ہوگی. دوسرا جو دلی اور سری نگر کے درمیان, دلی اور جموں کشمیر کے درمیان شکوک ہیں, جو اعتباریت کی کمی ہے, جو لوگوں کو لگ رہا ہے کہ
بلانگنگنیس یا اونرشپ نہیں ہے ہماری، ہم اس کو دور کریں گے. جی شکریہ. یہ ہمارے ساتھ ہے ابھی پیپلز کانفرنس کے پی اے سی چیئرمین نظام الدین بٹ، جن کا کہنا ہے کہ وہ کشمیر کے عوام کے لیے بہتر چاہیں گے، ہارمونیس ڈیولپمنٹ لائیں گے. جی آپ دیکھ رہے ہیں کشمیر ہیڈ لائنز، مہندی مہراج کے ساتھ.